अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल अस्र मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सीन वाव पेशू रा ज़बर सूरा तालाम पेशतुल सूरतुल ऐन साद ज़बर अस सूरतुल अस रा ज़ेरी सूरतुल अस्री मीम काफ ज़बर मक काफ या ज़ेर की मक्की या ज़बर या मक्किया ता दो पेशतुन सूरतुल अस्र मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बासीन जेर बिस मीम लाम जेर मिल बिस्मिल लाम खरा ज़बर ला बिस्मिल्लाह हा रा जेर हिर बिस्मिल्लाहिर राहा ज़बरह बिस्मिल्लाहिर्रह मीम खरा ज़बर मा बिस्मिल्लाहिर्रहमा नून रा ज़ेर निर रा ज़बर निर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रह हया ज़ेर ही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मीम ज़ेर मी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल अस्र वाव लाम ज़बर वल ऐन साद ज़बर अस वल अस्र रा ज़ेर वल अस्री वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र हमज़ा नून ज़ेर इन नून लाम ज़बर नल इन्नल हमज़ा नून ज़ेर इन इन्नल इन सीन अलिफ ज़बर सा इन्नल इंसा नून ज़बर न इन्नल इंसान लाम ज़बर ला इन्नल इंसान ला फाया ज़ेर फी इन्नल इंसान लफी खासीन पेश खुस रा दो ज़ेरिन लफी खुसरिन इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिलहक़्क़ व तवासौ बिस्सब्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिलहक़्क़ व तवासौ बिस्सब्र हमज़ा लाम ज़ेर इल लाम लाम ज़बर लल इल्लल लाम ज़बर ला इल्लल्ला ज़ाल या ज़ेर दी इल्लल्लज़ी नून ज़बर न इल्लल्लज़ीना हमज़ा खरा ज़बर आ मीम ज़बर मा आमा नून वाव पेश नू आमनू इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति
واو الزبر و عين زبر وع ميم زير مي وعمل وعمي لام صاد بيسلس وعملس صاد خرا زبر صا وعملوا الصاء لام زير لي وعملوا الصالي حاكرا زبر حاء وعملوا الصالحا تا زيرتي وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق واو الزبر و تا الزبر تا وتا واو ألف الزبر و وتوا صاد واو الزبر صو وتواصوا با لام زير بال وتواصوا بال حا قاف زبر حق قاف زير قي وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر واو الزبر و تا الزبر تا وتا واو ألف زبر و وتوا صاد واو زبر صو وتواصوا با صاد زيد بس وتواصوا بس صاد با زبر صب وتواصوا بالصبر را زير وتواصوا بالصبر بالسورة العصر مكية بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم.